है, ये लोगों को अता करने वाला इल्म है, और उसी में सूरह फातिहा भी आती है। सूरह अहज़ाब की आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीना युबल्लिगूना रिसालातिल्लाह व यख्शौनहु व ला यख्शौना अहदन इल्लल्लाह। और जो कुछ अल्लाह ताला की तरफ से और जो खुदा के पैगाम लोगों तक जूं के तू पहुंचा दो, और उस अल्लाह ताला से डरते रहो और किसी से नहीं डरना। पहले अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी इसी तरह पैगाम पहुंचाते रहे। यहां पर यह बात फिर मैं दोहरा दूं, जब कहा जाता है ना कि इल्म क़यामत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया, तो ये आयतें तलावत की जाती हैं कि ये कैसे हो गया जो नहीं बताया, अल्लाह ने तो उनको हुक्म दिया बता दे। ये जिसके बताने का हुक्म दिया है ये आतईना वाला इल्म है, आतईना वाला नहीं है, वो बात और है। तो यहां ये आतईना वाला है, ये बंदों की मसलहतें जिन कामों में है वो सारा बता दिया। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वो खास इल्म जो आपकी जात के लिए है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है, वो फहाज़ा अताउना फमनुन और अमसिक बिगैरि हिसाब, उसका जिक्र सूरह नजम में आता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ये सूरह नजम की आयत नंबर 10 है। अल्लाह ताला फरमाता है मिराज की रात, फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा, फिर हमने अपने बंदे की तरफ वही की। अल्लाह अकबर। फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा, अपने बंदे की तरफ वही की। मा औहा, जो भी की, अल्लाह जो भी की वो वही की, बस हमारी मर्जी। अब वो जो मिराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात अल्लाह ताला ने वही की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, और जो की वो जो हमने भी की, वो राज़ो नियाज था जो खास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए था। अब जब खुदा ने कहा जो भी की, इसका मतलब ये है अगर अल्लाह ताला की जात जाहिर फरमाना चाहती कि वो क्या था तो अल्लाह ताला उसकी तफसील को बयान फरमा देता। तो मालूम ये हुआ कि कुछ उलूम सिर्फ ज़ात मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए हैं। मुझे ये बात सता रही है यहाँ पर, और मुझे टाइम की भी पूरी फिक्र है। अल्लामा इब्ने कसीर ने मिराजुन नबी की तमाम अहादीस को सुब्हानल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही की आयत जो है इसके तहत बहुत अहादीस को जमा किया। ये तो मैं नहीं कहता तमाम अहादीस को, गलती से निकल गया, बहुत सी अहादीस को जमा किया। अब वो हदीस मिराज अपने मतन में मुख्तलिफ हैं। किसी में ये आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा में नहीं गए, सीधे आसमानों पर गए हैं। किसी में आता है मस्जिद अक्सा पर गए हैं। किसी सहाबी को एक हिस्सा बताया, दूसरे को दूसरा बताया, दूसरे को तीसरा। ये सारी रवायात लिखने के बाद अल्लामा इब्ने कसीर आखिर में एक शिकवा करते हैं रावियान हदीस के ऊपर। वो कहते हैं कि किसी में ये है, किसी में ये है, किसी में ये है, तो ये टुकड़े हैं जो उनमें मिले हुए हैं। तो अल्लामा इब्ने कसीर का ये शिकवा और सूफी अहले सूफिया का ये जवाब, वो कहते हैं अल्लामा इब्ने कसीर ने हदीस जमा कर दी, शिकवा कर दिया रावियों के साथ, मगर गुत्थी को न सुलझा सके। असल बात यह थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज के जो हिस्से थे वो मुख्तलिफ किस्म के हिस्से थे। अब जब आपने सहाबों को बयान फरमाए तो गैर मुस्लिमों को भी आपने बयान फरमाए। अगर अबू जाल से बात होती तो आप फरमाते मैं मस्जिद अक्सा गया था। अगर अबू बकर सिद्दीक से बात होती तो सिदरतुल मुंतहा की ऊपर की बातें बताते। अबू जर गिफारी से बात होती तो खुदा के दीदार की बातें बताते। अगर आम लोगों से बातें होती तो आदम अलैहिस्सलाम की मुलाकात की बातें बताते हैं। और कुछ बातें वो थी जो किसी को भी नहीं बताई, वो सिर्फ राज़ो नियाज था खुदा और मुस्तफ़ा के दरमियान। फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा, तो इल्म की एक वो किस्म है जो पुचाने वाली है, और एक इल्म के वो लम्हात, वो घड़ियां भी हैं जो मुहिब और महबूब के दरमियान गुजरी हैं। इल्म के वो राज भी हैं जो खुदा और मुस्तफ़ा के दरमियान हैं, उनको किसी को नहीं बताया। किसी आदमी से पूछ लें आप, हरमैन में हम जाते हैं, अल्लाह ताला सबको हाजिर नसीब फरमाए। हरमैन में जब जाते हैं तो हमारे डिफरेंट एक्सपीरियंस होते हैं वहां पर, काबा शरीफ में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। तो क्या जो हमारे एक्सपीरियंस वहां होते हैं, हमें जो फीलिंग मिलती है वहां पर, या हमें कुछ चीजें वहां से हासिल होती हैं, तो क्या हम जब हज या उम्रा से वापस आते हैं तो एक एक करके सबको बता देते हैं?
سب لوگوں کو بتا دیتے ہیں. اور ہر بندے کے پاس کچھ راز ہوتے ہیں, ہر بندے کے پاس کچھ کیفیات کا علم ہوتا ہے, ہر بندے کے پاس کچھ راز اور اسرار کی باتیں ہوتی ہیں, وہ کسی کو نہیں بتاتا, اپنی قبر میں ساتھ لے کر جاتا ہے. تو اگر ہر ایک کے پاس کچھ کیفیات اسرار کا علم ہو وہ نہ بتائے تو اس پر الزام نہیں آتا. تو مصطفیٰ کے پاس جو اسرار تھے جب انہوں نے نہیں بتائے کیونکہ بندوں کی مصلحت اس میں نہیں تھی, وہ امین تھے, وہ قیامت نے اچانک آنا تھا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کیسے شک کر لیا گیا کہ ان کا علم ہی نہیں تھا. اور جو یہ کہے کہ نہیں اسرار تھا, علم تھا, اظہار نہیں کیا کیونکہ اس کا اشارہ قرآن میں موجود ہے, تو اس کے اوپر شرک کا فتویٰ لگا دیا اور توحید کا دشمن قرار دے دیا اس کو. نہیں, یہ راز و نیاز کی باتیں تھیں, یہ علم تھا مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس. اب علم کی 2 قسمیں میں نے آپ کے سامنے کر دی, اور علم کا وہ حصہ اگر آپ چاہیں بتائیں اور چاہیں نہ بتائیں آپ کے لیے خاص تھا. یہ سورہ تحریم ہے اور اس کی آیت نمبر 3. اب میں قرآن کریم کی آیات چند آپ کے سامنے پڑھوں گا جس سے یہ ثابت ہو کہ ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاص قسم کا علم تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کے سامنے اس کا اظہار نہیں فرمایا. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَن بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنبَأَكَ هَٰذَا قَالَ نَبَّأَنِيَ الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ, یہ جو میں اسرار کا بار بار لفظ کر رہا تھا وہ اس آیت کے لیے تھا. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بعض ازواجہ حدیثا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یاد کرو اس وقت کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک بیوی سے اسرار کی بات کی. سبحان اللہ. اب وہ جو بات ہے نا, اسرار کی بات کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی سے, اور اب یہ بات ہوا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر ایک کے پاس وہ نہیں علم ہوتا, اسرار کی باتیں ہوتی ہیں. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ, ایک اسرار کا علم تھا جو ایک بیوی کو بتایا, نہ دوسری بیویوں کو بتایا نہ امت کو بتایا. اب جو یہ کہے کہ اسرار کا علم ہی نہیں ہوتا تھا, وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا کا کیا مطلب ہے؟ اور اس کو یہ تاکید کی تھی کہ کسی اور کو نہیں بتانا. فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ, اور اس بیوی نے ایک دوسری سے اس کا ذکر کر دیا. وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ أَعْرَضَ عَن بَعْضٍ. اب اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ظاہر کر دیا کہ اس بیوی نے دوسری کو یہ بات بتا دی ہے, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ, اللہ تعالیٰ نے اس کا ظاہر فرما دیا. عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَن بَعْضٍ. سبحان اللہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیوی کو جس کو وہ راز کی بات بتائی تھی نا, اس کو کچھ بات بتائی اور کچھ بات نہ بتائی, اپنے لیے رکھ لی کہ تم نے اس کو بات بتا دی ہے, اس کا کچھ حصہ بتا دیا. وَعَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَن بَعْضٍ, کچھ بتا دی کچھ نہ بتائی. اب یہاں میں اہل علم سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ جو یہ لوگ خوارج میں سے کہتے ہیں کہ ہر چیز بتا دینی چاہیے, اگر ہر چیز بتا دینی فرض تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بعض اپنے پاس کیوں رکھا تھا, وہ بیوی کو کیوں نہیں بتایا؟ نہیں, وہ خاص مصطفیٰ کے لیے تھا, وہ حضور کے لیے اختیار تھا, چاہے بتاتے اور چاہے نہ بتاتے. اب وہ جو بات تھی نا بیوی کو دوسری بتائی, اس کا قرآن میں کہیں ذکر نہیں ہے, قرآن کی کوئی آیت نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ کہا کیا بات بتائی تھی, وہ اسرار کیا تھا, وہ مصطفیٰ کو پتا تھا یا اس بیوی کو پتا تھا. اب اس کا وافر حصہ جب اللہ تعالیٰ نے وہ سارا واقعہ حضور کو بتا دیا, اب قرآن میں یہ بھی نہیں ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے وہ واقعہ بتا دیا, یہ بھی کہیں قرآن میں نہیں ہے. اب وہ بیوی حیران ہوئی, وہ کہنے لگی آپ کو یہ کیسے پتا چل گیا؟ فرمایا قال نبأنی العلیم الخبیر,